8 का नमाजी कौन है कि जो खाली जुमा पढ़ेगा और जुमा में भी खाली 2 रकात नमाज पढ़ेगा। और कुर्बान जाओ, जुमा के दिन एक नौजवान वजू बना रहा था बैठ के, उसका एक दोस्त आया, बोले की करी मियां? बोले वजू बनाई। बोला वजू चक्रो वो नमाज छूट जा, चल चल चल, लोटा वहीं छोड़ दिया, मस्जिद चला गया। एक रकात नमाज छूट गई, एक रकात नमाज मिली, सलाम के बाद अपना दोस्त का शुक्रिया अदा किया कि ठीक है बोल लो, वजू बना दो तो ना ये कोई रकात नमाज नहीं मिल रहे थे मौके। नमाज हुई? अरे बोलो भाई नमाज हुई। इसलिए नौजवानों मैं तो दुआ करता हूँ अल्लाह सबको पक्का सच्चा नमाजी बना दे, आमीन बोले तो अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ी तेजी के साथ, वक्त की किल्लत है, नौजवानों मुसलमान हो नमाजी ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। मुसलमान वो है जो नमाज को नहीं छोड़ता है। वो जो इस्लामी जंगें हुई, जितनी भी जंगें हुई, जंगे बदर हो चाहे जंगे खंदक हो, गज़वा उहद हो, जितनी भी जंगें होती थी ना, तो आपको पता है अब नमाज का टाइम हो गया, जंग हो रही है, कुफ्फारों से मुजाहिद लड़ रहे हैं, सहाबा लड़ रहे हैं, अब नमाज का वक्त हो गया, अब क्या होगा? नमाज छूट जाएगी। तो कुर्बान जाओ, अब उन्हीं मुजाहिदों में से, उन्हीं नमाजियों में से 2 जमात बनते थे। भाई आधा जमात नमाज पढ़ो, आधा जमात लड़ाई करो। इधर लड़ाई भी जारी है, आधे लोग नमाज पढ़ो, आधे लोग नमाज में लग जाते थे, आधे लोग दुश्मनों से लड़ रहे हैं, फिर वो लोग नमाज पढ़कर आकर दुश्मनों से भिड़ गए, फिर ये लोग जाकर नमाज पढ़ रहे हैं, उस वक्त भी नमाज नहीं छोड़ा। इसे कहते हैं मुसलमान। ये ना ईमान है। इंशाअल्लाह हाथ उठाओ, कितने हमारे बच्चे नौजवान तैयार हो गए, इंशाअल्लाह आज की सुबह से लेकर मौत की सुबह तक 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। एक बात याद रखना, नमाज, किसान हो, काश्तकार हो, खेत में काम करते हो, कुर्बान जाओ, काश्तकार हो, खेत में काम करते हो, फुर्सत नहीं मिल रही है, घर नहीं आ सकते, वहीं पानी लेकर वजू बनाकर खेत में ही नियत बांधकर खड़े हो जाना। पानी नहीं है, मिट्टी लेकर तयम्मुम करके वहीं नमाज पढ़ लेना। ताजिर हो, दुकान करते हो, मस्जिद दूर है, अजान की आवाज कानों से टकरा जाए, दुकान ही पर नियत बांधकर खड़े हो जाना। एक बात बताइए, कलकत्ता ये एक बहुत बड़े अमीर आदमी है, जैशे मोहम्मद, कुर्बान जाओ, कपड़े वाले हैं, कपड़े की दुकान है उसकी, जैश मोहम्मद अली, जैश मोहम्मद अली, बहुत बड़े ताजिर है कलकत्ते के अंदर, कई ब्रांच है उसकी, बड़ी बड़ी दुकानें, कुर्बान जाओ कपड़े की। आहा, ईमान तो मैं कहता हूं कि इसे कहते, ईमान क्या है? आप कपड़ा लेने के लिए आए, शादी, आपके घर में बेटी की शादी, बेटे की शादी है, अब 1,00,000-2,00,000 का कपड़ा आप खरीदिएगा, आ गए, आप बैठ जाइए, आप बैठ गए, भाई चाय पिलाओ, लस्सी पिलाओ, आप खा पी रहे हैं, अब इसी के दरमियान में मुअज्जिन की आजान की आवाज आ गई, कानों से टकरा गई, कुर्बान जाओ, गुफ्तगू बंद, ऑनर की जबान बंद, नौकर जहां खड़ा वहीं खड़ा रह जाएगा, जो कपड़ा हाथ में उठाया वो हाथ बस उठाकर ऐसे ही खड़ा है, जब तक आजान खत्म नहीं होगी कपड़ा नीचे नहीं रहेगा। और जैसे ही आजान खत्म हुई, सारे ग्राहक को छोड़कर मस्जिद की तरफ ऑनर भी गया, नौकर भी गया, सारे लोग चले गए। तो भाई कपड़ा लेना है, 1,00,000 का खरीदारी करनी है, कपड़ा मुझे दो। तो कुर्बान जाओ, उनका जवाब होता है कि जब तक मैं नमाज नहीं पढ़ लूंगा अपने सामान की बिक्री नहीं करूंगा, अगर मर्जी है रुकना है तो रुको, नहीं रुकना है तो चले जाओ, रोजी का मालिक अल्लाह है। सुभान अल्लाह बोलो तमाशा। ये ईमान है, ये ईमान है। कुर्बान जाओ, आज मामला ये है कि पूरे कलकत्ते के अंदर में उस दुकान से ज्यादा भीड़ किसी दुकान में नहीं पाओगे, लोग बैठे रहते हैं, आधा घंटा 20 मिनट लोग इंतजार करते हैं कि हजरत वो क्या कहते हैं, दुकानदार नमाज पढ़कर आ जाएंगे, इन्हीं से कपड़ा लेंगे। तो वो बैठे क्यों रहते हैं? अल्लाह बैठवाता है, अल्लाह बिठाता है उसे कि बैठो, मेरा बंदा मेरा जिक्र करने गया है, तुम यहीं बैठो। इसलिए मुसलमानों, अल्लाह के आगे सजदा करो, अल्लाह से लौ लगाओ, अल्लाह से मोहब्बत करो, इंशाअल्लाह दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी। इंशाअल्लाह तैयार हैं? बस आ जाइए इंशाअल्लाह। अब साथ ही साथ मस्जिद के तौसी और तामीर और तौसी का काम भी बाकी है। मैंने कहा ना आपको,
ابھی میڈیا رپورٹ کے مطابق رام مندر کا ادگھاٹن جو 22 جنوری کو ہوا، اس میں چندہ کتنا ہوا؟ رام مندر کا چندہ 3700 کروڑ روپے چندہ ہوا۔ چندہ کس نے دیا؟ بولو بھائی، کس نے دیا؟ ہندو بھائیوں نے دیا، ہندو بھائیوں نے دیا۔ اور یہاں تک کہ 3700 کروڑ روپے چندہ ہوا۔ اور سنو، لاسٹ میں بینک والوں نے کہا کہ اب میرے بینک میں پیسے رکھنے کی جگہ نہیں ہے۔ اب افسوس کا مقام یہ ہے کہ رام مندر بن رہا ہے، ان لوگوں نے اتنا چندہ دیا، کہاں کہاں سے چندہ جا رہا تھا، لوگ کتنے کتنے پیسے دے رہے تھے۔ قربان جاؤ، کیا ہم اپنی مسجد نہیں بنا سکتے؟ ارے ہم اپنی مسجد نہیں بنا سکتے ہیں؟ بھائی بولیے نا، بھائی بنا سکتے ہیں نا؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ او اللہ کے رسول ہجرت فرما کر جب مدینہ گئے، ایک بات یاد رکھنا، اللہ کا سب سے پہلا گھر خانہ کعبہ ہے۔ سب سے پہلا گھر، سب سے پہلی مسجد خانہ کعبہ، سب سے پہلا اللہ کا گھر خانہ کعبہ۔ اچھا، خانہ کعبہ کویان چھے؟ مکہ کویان چھے؟ اچھا، مکار پہلا نام کیجئے بکا، مہلار مکار پہلا نام کیجئے بکا، کی بولو تو بھکا، بولو جو بھکا، کھاوار بھکا نہیں رہے۔ اِنَّا اَوَّلَ بَيْتِيٌ عُدِيَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكٌ وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ۔ اللہ کا پہلا گھر خانہ کعبہ۔ او حضرت آدم علیہ السلام جنت سے نیچے اتارے گئے، اللہ نے حکم دیا میرا آدم میرا گھر کی تعمیر کرو، میرے گھر بناؤ، میرا گھر بناؤ۔ اللہ نے حکم دیا میرا آدم میرا گھر بناؤ، اور قربان جاؤ، جنت سے ایک جنتی پتھر بھی آیا تھا، جنت سے جنتی پتھر بھی آیا تھا، وہ پتھر اب بھی موجود ہے۔ آپ لوگوں میں سے کون کون دیکھے گا؟ ذرا ہاتھ اٹھاؤ، انشاءاللہ جنتی پتھر دیکھو گے؟ 5 لاکھ ٹکا خرچہ کرو ہے۔ وہ جنتی پتھر یہاں تھوڑی ہے، مکہ میں ہے۔ اس پتھر کا نام ہے حجر اسود۔ کی نام آچھے؟ حجر اسود۔ قربان جاؤ، وہ پتھر اب بھی موجود ہے۔ جو لوگ حج کرنے جاتے ہیں نا، اس پتھر کو چومتے ہیں، اس لیے کہ اس پتھر کو چومنا نبی کی سنت ہے۔ قربان جاؤ، اللہ کے رسول نے اس پتھر کو چوما تھا تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تھا، اے پتھر، تو صرف ایک پتھر ہے، نہ تو فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بات صحیح بھی ہے بھائی، پتھر فائدہ پہنچا سکتا ہے، نقصان بھی نہیں پہنچا سکتا۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تو صرف ایک پتھر ہے، نہ تو فائدہ پہنچا سکتا ہے نہ تو نقصان پہنچا سکتا ہے، میں تو تمہیں صرف اس لیے چوم رہا ہوں کہ تو جنتی پتھر ہے۔ تو جنتی پتھر ہے، اس لیے میں تمہیں چوم رہا ہوں۔ تو نوجوانوں، اور قربان جاؤ، اللہ کا گھر، سب سے پہلا گھر خانہ کعبہ ہے، اور وہی، اور قربان جاؤ، وہ گھر ایسا ہے، مسجد حرام وہ ایسی مسجد ہے کہ جو مسلمان وہاں چلا جائے، 1 رکعت نماز پڑھے گا، اللہ اسے 1,00,000 رکعت نماز کا ثواب عطا فرمائے۔ 1 رکعت کا ثواب کتنا ہے؟ ارے بولو بھائی کتنا ہے؟ 1,00,000۔ وہیں پر 500 کلومیٹر 450 کلومیٹر کی دوری پہ مدینہ ہے۔ دیکھیے ہم لوگ بولتے ہیں نا مکہ مدینہ، مکہ مدینہ، تو مکہ، یہ مکہ ہے، یہ مدینہ ہے۔ اب مکہ مدینہ کے درمیان میں 450 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ کتو دور آچھے بولوں تو 450 کلو یا 500 منیمم سم تھنگ 500 کلومیٹر۔ بھئی یوں سمجھ لیں یہاں سے کلکتہ، پٹنہ بھی نہیں، پٹنہ تو 350 کلومیٹر یہاں سے ہوگا، کلکتہ منیمم 450-500 کلومیٹر کی دوری ہے۔ یہ مکہ ہے، یہ مدینہ ہے، اور قربان جاؤ، مدینہ میں ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد نبوی۔ قربان جاؤ، اس مسجد کی فضیلت یہ ہے، اللہ کے محبوب ارشاد فرماتے ہیں جو مسجد نبوی میں 1 رکعت